रावलपिंडी और इस्लामाबाद, जिन्हें अमूमन पाकिस्तान के जुड़वां शहर कहा जाता है, मुल्क के नक्शे पर सबसे तेजी से तरक्की, मुतहर्रिक और सरमायाकारों की तवज्जो का मरकज बन चुके हैं। जनवरी 2026 में यहाँ की सूरत हाल एक नई तब्दीली की लहर दिखा रही है, जो सिर्फ चंद साल पहले ख्वाब थी। ये दोनों शहर अब एक पुरजोश इनकलाबी दौर के बिल्कुल आगाज पर खड़े हैं। तकरीबन 60 लाख से ज्यादा की मुश्तरका आबादी और रोजाना लाखों की आमदरफ्त के साथ ये इलाका पाकिस्तान की मईशत का एक अहम इंजन है। यहाँ के मंसूबे न सिर्फ 2026-27 बल्कि अगले 10 से 15 सालों के लिए इन शहरों को एक जदीद, पायदार और सेहत पर मबनी मेगा सिटी बनाने का ख्वाब पूरा कर रहे हैं। इन तमाम तरक्याती मंसूबों का नतीजा रियल एस्टेट मार्केट में तारीखी बूम की सूरत में सामने आया है। 2025 के मुकाबले में 2026 में रिंग रोड के करीब प्रॉपर्टी वैल्यू में 25 से 40% इजाफा देखा जा रहा है। आज की इस वीडियो में हम इन जुड़वां शहरों के टॉप 10 सबसे अहम और गेम चेंजर मंसूबों का तफसीली जायजा पेश करने जा रहे हैं, जो इन शहरों की तकदीर बदल देंगे। जिनमें पहले नंबर पर रावलपिंडी रिंग रोड, जिसे रावलपिंडी इस्लामाबाद रिंग रोड भी कहा जाता है, पंजाब का एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबा है, जिसका बुनियादी मकसद रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान राब्ते को बेहतर बनाना और नेशनल हाईवे N5 GT रोड पर भारी ट्रैफिक के दबाव को कम करना और जुड़वां शहरों के इलाके में शहरी और माशी तरक्की को फरोग देना है। ये मंसूबा रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी RDA के जेर इंतजाम है और फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन FWO इसकी तामीर कर रहा है। ये एक कंट्रोल्ड रसाई वाली 6 लेन हाईवे है, जो मरकजी शहरी रास्तों से ट्रैफिक को अलग करके रवानी बेहतर बनाएगी। फेज 1 तकरीबन 38.3 किलोमीटर तवील है, जो रावत के करीब बंत मोड़ से शुरू होकर चक बेली खान, अडियाला रोड और चक्री रोड से गुजरते हुए M2 मोटरवे और ठलिया इंटरचेंज पर खत्म होता है। इसमें 5 अहम इंटरचेंजेस बंत, चक बेली खान, अडियाला रोड, चक्री रोड और ठलिया शामिल हैं। डिजाइन में सड़क के दोनों अतराफ 500 मीटर का बफर जोन है, जहाँ मुस्तकबिल में इंडस्ट्रियल जोन, लॉजिस्टिक सेंटर्स, तालीम व सेहत के इदारे, ड्राई पोर्ट्स, बिजनेस हब्स, ट्रांसपोर्ट टर्मिनल्स, होलसेल मार्केट्स, तफरीह पार्क्स और दीगर रिहायशी कम्युनिटीज कायम की जा सकेंगी। ठलिया इंटरचेंज की तौसीह से M2 मोटरवे पर ट्रैफिक 60% कम और बफर जोन में सनती जोन से हजारों नौकरियां पैदा होंगी। जनवरी 2026 तक फेज 1 की तामीर में मुस्तहकम पेशरफ्त हो रही है, अगरचे ठलिया इंटरचेंज की दोबारा डिजाइनिंग और दायरा कार में तौसीह की वजह से कुछ ताखीर हुई है। मजमूई पेशरफ्त तकरीबन 75 से 80% है। इब्तदाई लागत 23 से 33 अरब रुपए थी, जो अब अफराते ज़र और मवाद की कीमतों में 40% इजाफे की वजह से 50 से 53 अरब रुपए तक पहुंच चुकी है। पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज ने इब्तदाई तौर पर दिसंबर 2025 की तकमील का हदफ रखा था, लेकिन ताज़ा तरीन बयानात के मुताबिक मार्च या अप्रैल 2026 तक मुकम्मल ऑपरेशनल होने की तवक्को है। फेज 2 ठलिया इंटरचेंज से संजानी तक तौसीह करेगा, जो इसे बराह रास्त CPEC रूट और मार्गला एवेन्यू से जोड़ देगा। इसकी मजमूई लंबाई 65 किलोमीटर तक पहुंच सकती है। फेज 2 की फेजिबिलिटी स्टडी जारी है और तामीर फेज 1 के ऑपरेशनल होने के बाद अगले माली साल में शुरू होगी। मुकम्मल होने पर यह मंसूबा मरकजी शहरों में ट्रैफिक की रुकावटों को खत्म करेगा, सफर का वक्त कम करेगा, लॉजिस्टिक्स को मुअस्सर बनाएगा, गैर मुल्की सरमायाकारी को रागिब और पायदार शहरी तौसीह को फरोग देगा। दूसरे नंबर पर रावलपिंडी सिग्नल फ्री कॉरिडोर, ये पंजाब हुकूमत का तकरीबन 25 किलोमीटर तवील मंसूबा है, जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से पेशावर रोड तक सिग्नल फ्री राहदारी बनाएगा। लागत तकरीबन 30 अरब रुपए है और इसमें मुतादिद फ्लाईओवर्स और अंडरपासेस शामिल हैं। नवंबर 2025 में शुरू होने वाला काम जनवरी 2026 में तेज रफ्तारी से जारी है। इफ्तिखार जंजुआ अंडरपास पर पहला मुकम्मल डेक स्लैब तैयार होने से मंसूबा तेज रफ्तार हो गया है। जिनाब पार्क फ्लाईओवर पर 80% पाइलिंग मुकम्मल है। ये कॉरिडोर रोजाना 2.5 लाख गाड़ियों को फायदा देगा। ये रिंग रोड के साथ मिलकर शहर को मुकम्मल सिग्नल फ्री बनाने में मदद देगा। तीसरे नंबर पर इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मुतादिद नए फ्लाईओवर्स, अंडरपासेस और इंटरचेंज ज़ेर तामीर है, जिनमें सिरेना इंटरचेंज, मरी रोड अंडरपास, टी चौक फ्लाईओवर, फैजाबाद लोप और पेशावर रोड पर 3 अंडरपासेस शामिल हैं। सिरेना इंटरचेंज और फैजाबाद लोप से मरकजी इस्लामाबाद में सफर 30 से 40% तेज हो जाएगा। ये मंसूबे ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाने के लिए कुल 50 अरब रुपए से ज्यादा की सरमायाकारी का हिस्सा हैं। चौथे नंबर पर इस्लामाबाद का 10th एवेन्यू दारुल हुकूमत के असल
ماسٹر پلان کا اہم حصہ ہے۔ یہ شمال جنوب سمت میں ایک بڑی سگنل فری شاہراہ ہے جس کا مقصد موجودہ راستوں جیسے کرنل شیر خان روڈ، 9th ایوینیو، فقیر ایپی روڈ اور سری نگر ہائی وے پر ٹریفک کے بوجھ کو کم کرنا ہے۔ اس کی کل لمبائی تقریباً 8.2 کلومیٹر ہے اور یہ ڈوئل لائن ڈوئل کیریج وے کے طور پر ڈیزائن کی گئی ہے جس میں متعدد انڈر پاسز، فلائی اوورز اور دیگر سہولیات شامل ہیں۔ 5ویں نمبر پر کوہسار ٹورازم ایکسپریس وے شمالی علاقوں میں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے ایک اہم منصوبہ ہے۔ یہ تقریباً 123 سے 132 کلومیٹر طویل سڑک راوت پنڈوری چوک سے شروع ہو کر کوہوٹا، کوٹلی ستیاں، کلر سیداں اور مری سے گزرتی ہوئی لوہار ٹوپا تک جاتی ہے اور مظفر آباد سے منسلک ہوتی ہے۔ اس کا مقصد مری، گلیات اور آزاد کشمیر تک رسائی آسان بنانا اور مرکزی ایکسپریس وے پر ٹریفک کم کرنا ہے۔ یہ سڑک بنجر جنگل جیسے قدرتی علاقوں سے گزرتی ہے اور ماحولیاتی سیاحت کو فروغ دے گی۔ یہ منصوبہ تنگ سڑکوں کو 24 فٹ چوڑی جدید شاہراہ میں تبدیل کر رہا ہے۔ منصوبے میں 3 لاکھ درخت لگانے، فرنٹیج کو کمرشلائز کرنے اور ثقافتی یادگاروں کی تنصیب کا ویژن بھی شامل ہے۔ 6 نمبر پر الیکٹرک بسوں کا منصوبہ پنجاب حکومت کا یہ پروجیکٹ عوامی ٹرانسپورٹ کو ماحول دوست بنانے کے لیے ہے۔ جنوری 2026 تک اسلام آباد میں تمام 21 روٹس مکمل طور پر فعال ہیں اور روزانہ 1,02,000 سے زیادہ مسافر الیکٹرک بسز استعمال کر رہے ہیں۔ راولپنڈی میں 45 بسیں چل رہی ہیں اور توسیع جاری ہے۔ گجر خان سے ٹی چوک تک نیا روٹ متعارف ہونے سے مضافاتی علاقوں کو مرکزی نیٹ ورک سے جوڑ رہا ہے جبکہ ان بسوں میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ 7ویں نمبر پر نیا اسلام آباد کرکٹ اسٹیڈیم جو سیکٹر D12 کے قریب 32,000 نشستوں والا یہ جدید اسٹیڈیم دبئی انٹرنیشنل اسٹیڈیم سے متاثر ہے۔ جنوری 2026 میں جاری تعمیر 1 سے 2 سال میں مکمل ہو سکتی ہے۔ یہ اسلام آباد کو کرکٹ کا اہم مرکز بنائے گا۔ مارگلا پہاڑیوں کے دامن میں قدرتی نظارے دنیا کے خوبصورت اسٹیڈیمز میں شمار ہوگا۔ 8ویں نمبر پر اسلام آباد اور راولپنڈی میں میگا پارکنگ پلازے جیسے کچہری چوک میں 1000 گاڑیوں کی گنجائش کا پلازہ مرکزی علاقوں میں پارکنگ کا بحران ختم کرے گا، جبکہ اسلام آباد میں بلیو ایریا اور دیگر مقامات پر ملٹی سٹوری پلازے زیر تعمیر ہیں تاکہ پارکنگ کی کمی دور ہو۔ بلیو ایریا کا فری زون پیدل چلنے والوں اور فوڈ سٹریٹس کے لیے جدید سہولیات فراہم کرے گا۔ 9ویں نمبر پر نئے ڈیمز اور بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے کے منصوبے ہیں۔ دوتارا، شادرہ، دادوچا، چاہن اور چیرا ڈیم سمیت متعدد چھوٹے ڈیمز 2027 تک مکمل ہونے کے مراحل میں ہیں۔ دوتارا ڈیم سے 72 سے 1,10,000 ملین گیلن روزانہ اضافی پانی 2027 تک پانی کی قلت میں نمایاں کمی کر دے گا۔ شادرہ اور دادوچا ڈیم سے زیر زمین پانی کی سطح بحال ہوگی۔ اس کے ساتھ پانی کی ہارویسٹنگ اور ویٹ لینڈز کے منصوبے بھی زیر عمل ہیں۔ CDA کا ویٹ لینڈز پروجیکٹ 100 ریچارج ویلز اور 11 ویٹ لینڈ سے پانی کی بحالی اور سیلاب کنٹرول کرے گا تاکہ پانی کی قلت دور ہو۔ 10ویں نمبر پر نیا اسلام آباد کنونشن، ایکسپو اینڈ ایگزیبیشن سینٹر جسے NICEEC کے نام سے جانا جاتا ہے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی CDA کی طرف سے شروع کیا جانے والا ایک بہت بڑا اور اہم انفراسٹرکچر پروجیکٹ ہے۔ یہ منصوبہ اسلام آباد کو عالمی سطح پر ایک نمایاں مقام دینے کے لیے بنایا جا رہا ہے۔ نومبر 2025 میں CDA کی 78ویں ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کی میٹنگ میں اس کی منظوری دی گئی تھی۔ یہ ایک جدید ترین اور کثیر المقاصد کمپلیکس ہے جو قومی اور بین الاقوامی سطح پر کنونشنز، تجارتی نمائشوں، ایکسپوزیشنز، کلچر فیسٹیولز، بڑے پیمانے پر سفارتی اجتماعات اور دیگر اہم ایونٹس کی میزبانی کر سکے گا۔ اس سے علاقے میں تجارت، جدت، سفارتکاری اور ثقافتی تبادلے کو فروغ ملے گا۔ خاص طور پر اسے 2027 میں ہونے والے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن SCO سمٹ کے لیے منتخب کیا گیا ہے جس کی وجہ سے یہ پروجیکٹ انتہائی ترجیحی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔